अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट कहकर CAA को जो अड्डे देने से इनकार कर दिया, उस हवाले से क्या कहते हैं आप? वो एंकर दी शक्ल वेखी सी यार, ਉਹਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਨਾਟ, Absolutely not. Absolutely not. इंज कहेगा कि जो साबिक हुक्मरान जो है वो बिछ जाया करते थे और कहते थे कि माई बाप आप ही हैं, तशरीफ लाएं, ये हमारी आवाम नहीं है, ये गाय भैंसे हैं, ये दान डंगर हैं, इनके ऊपर चढ़ाई कर दें, हमारे पठान को जब आके कुचल दें, जब किसी के ऊपर ड्रोन स्ट्राइक करके उसे दहशतगर्द कह दें, जब हमारे वो अफगानिस्तान के भाइयों के साथ हमें लड़वा दें और फिर उसके बाद ईरान के साथ लड़वा दें, जब मुसलमान आपस में लड़ेंगे, हम कमज़ोर होंगे, तो अमेरिका बहादुर साहब फिर अमन के लिए तशरीफ़ लाएगा और फिर जब वो आपको चुन चुन के मारेगा तो वो अमेरिका विल नेवर आस्क यू अ क्वेश्चन कि भाईजान तासो पख्तून दे या पंजाबियान दे ना, वो तुमसे पूछेगा कि हाथ कैसे बांधते हो, तुम्हारा मसलक क्या है। तो मैं समझता हूँ ये जो 70 सालों से ये कौम तलाश कर रही थी कि यार हम भूखे हैं, प्यासे हैं, घास खाने को तैयार हैं, लेकिन बेगैरत होकर मरने को तैयार नहीं है, जो एक 3 साल से हमें एक गुस्सा था ना इस गवर्नमेंट पे कि यार डिलीवर क्यों नहीं कर रही। मैं कहता हूँ महंगाई हो, इट डजंट मैटर्स, महंगाई होती है, कौमों पे अरूज व ज़वाल आते हैं, लेकिन कौमों की पहचान गैरतमंद होना होता है। आज पाकिस्तान को उसकी गैरत वापस मिली है। मुझे आज भी 3 साल पहले शहरियार अफरीदी की मौजूदगी में जब मैंने खिताब किया था पठानों से, तो मैंने तब यही बात की थी कि फॉरेन पॉलिसी शुड बी रीडिफाइंड। अमेरिका को, भारत को, बाकी रियासतों को जो आप कहते हैं जी दोस्त बनाएंगे, भाई बना लो, बाप ना बनाओ। देयर इज हेल लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन भाई एंड बाप। और ये मैं समझता हूँ एक बहुत ही बेहतरीन फैसला है कि आप लोगों ने उन्हें शट अप कॉल दी है कि जनाब अब मज़ीद हम आपकी ग़ुलामी नहीं करेंगे, अब हम मज़ीद आपके बूट पॉलिश नहीं करेंगे, अब हम मज़ीद आपके चरणों में नहीं बैठेंगे। उस वक़्त एमएल कांसी को जब यहाँ से उठा के लेके गए थे तो उन्होंने अपनी किताब में लिखा था कि पाकिस्तानी $20 के पीछे अपनी माँ बेचने को तैयार होते हैं, लेकिन अब ये आए तो हम इन्हें बताएंगे कि जनाब अब तुम लोग दुनिया के ताजो तख्त व हुकूमत लेके आ जाओ, हम जूते की नोक पे रखेंगे। अब पाकिस्तान वापस उरूज की तरफ जा रहा है, अब पाकिस्तान अपने फैसले खुद करेगा, अब पाकिस्तान की हाँ और ना में अक़वाम आलम के फैसले होंगे और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा के मजलूम लोगों के दुखों का मदावा बनेगा। ये वापस उड़ान की तरफ आ रहे हैं, इट माइट टेक सम टाइम बट पीपल विल सी कि पाकिस्तान विल प्रॉस्परस इंशाअल्लाह ताला। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो ये बोल्ड स्टेप लिया, इस हवाले से क्या कहते हैं? देखिए, मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहूँगा कि जब गैरत जंग आलूद हो जाती है ना, तो फिर तलवारें जो हैं वो रक्स करने के काम आती हैं अंग्रेज़ों के आगे, औरत और शराब के ऊपर। और यही कुछ अभी उम्मत मुस्लिमा की तमाम लीडरशिप कर रही है। वो इजराइल की फेवर में बोलना शुरू हो गए, वो लोग पैलेस्टाइन को नज़रअंदाज करना शुरू हो गए, वो लोग कश्मीर को नज़रअंदाज करना शुरू हो गए। इस वक्त पाकिस्तान का जो ये बोल्ड स्टेप है, ये उम्मत को आज़ादी और हुर्रियत की एक नई नवीद सुना रहा है, ये उम्मत को दोबारा बेदार कर रहा है, ये उम्मत को दोबारा मुत्तहिद कर रहा है। ये पाकिस्तान का जो स्टेप है, ये उम्मत मुस्लिमा के तमाम मुसलमान अपने हुक्मरानों का गिरबान पकड़ के पूछ सकते हैं कि भाईजान, जब पाकिस्तान जैसे एक गरीब, पाकिस्तान जैसे एक मकरूज़ मुल्क का वज़ीर आज़म इतना बोल्ड स्टेप ले सकता है और अवाम जो उसके मुखालिफ रही, इवन मैं उसके पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स के डिसोन करता रहा और अगेंस्ट रहा, लेकिन जो बात अच्छी है भाई वन मस्ट अप्रिशिएट कि भाई ये मामला तो मेरे मुल्क का मामला है। वो जो भी है, हमारे पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स हो सकते हैं, लेकिन वो वज़ीर आज़म मेरे मुल्क का है, मेरा वज़ीर आज़म है, वो मुझे रिप्रेजेंट कर रहा है। कम अज़ कम पर्ची पे देख के पढ़ता नहीं है, कम अज़ कम अमरीकी सदर के सामने बैठता है तो पाँव पे पाँव रख के बैठता है। हमारे लिए यही खुशी होती है कि कम अज़ कम आप इज़्ज़तदार तरीके से मिलते हैं, कम अज़ कम आप आंख में आंख डाल के बात करते हैं, कम अज़ कम आप उसे जाके कहते हैं कि जनाब मैं उल्लू के पट्टो तुम लोगों से कर्जा लेने नहीं आया मैं तुम लोगों से भीख मांगने नहीं आया। तो मैं समझता हूँ हम लोगों का दिल सीना चौड़ा हो जाता है, हमें अपने ज़ख्म भूल जाते हैं, हमारे अपने ऊपर किए जाने वाले मज़ालिम भूल जाते हैं कि यार नहीं, मेरा मुल्क तरक्की कर रहा है ना, बट दिस इज़ मोर देन एनफ फॉर मी। अच्छा ये बताएं, कभी अमेरिका अफगानिस्तान से निकलना चाहता है, कभी उन्हीं के लिए अड्डे मांगता है, तो इस हवाले से क्या कहते हैं? ये इनकी 2 नंबर लोगों की दोगली पॉलिसी है। मैं कहता हूँ इस वक्त बेहतरीन टाइम है पाकिस्तान के पास। अमेरिका की फौजें इससे पहले कि वहाँ से निकलें, उन हरामजादों की दुम पे पाँव रखो, नेटो सप्लाई को बंद करो। इट्स द बेस्ट टाइम फॉर पाकिस्तान के आप डॉक्टर आफिया का मुतालबा कर सकते हैं अभी तो। वैसे भी, और दूसरी बात,
اب یہ جائیں گے, یہ پٹھو جو ہیں یہ جا کے انڈیا سے اڈے مانگیں گے کہ جناب ہمیں افغانستان جانے دو, اور جب انڈیا انہیں اگنور کرے گا تو انڈیا کی کوئی سے نہیں رہے گی انٹرنیشنل کمیونٹی میں, اور اگر وہ ایکسیپٹ کرے گا تو پھر آپ کو پتہ ہے افغانی جو حال ہندوؤں کا کریں گے نا, یہاں پر تو بڑی دنیا انہیں روکے رکھتی تھی کہ نہیں یار اسلام کا معاملہ ہے, پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے تو لحاظ کرو. اس وقت افغانیوں نے لحاظ نہیں کرنا, پھر جناب انہوں نے نہیں پوچھنا کہ تم کون ہو کیا نہیں ہو, ان لوگوں نے جب وہاں جا کے پھٹنا ہے نا, پھر دنیا کو پتہ چلے گا کہ تم لوگوں نے کس قوم کے ساتھ جا کے پنگا لیا. ان لوگوں نے بڑی بڑی سپر پاوروں کے غرور کو خاک میں روندا تھا, ان لوگوں نے رشیا کو توڑ کے ترکمانستان, تاجکستان, قزاقستان, کرگستان, ازبکستان میں تقسیم کر کے پرے مارا تھا. تم لوگ تو کسی تھالی میں نہیں آتے. یہ لوگ تو مطلب انڈین آرمی, آپ کو پتہ ہے جب انہیں بارڈر پہ بھیجا جاتا ہے تو شراب پلا کے بھیجا جاتا ہے کہ کہیں ان کے ذہن میں موت کا خوف نہ آئے, اور پاکستانی فوج نعرہ تکبیر, بس یہ ان کے لیے دانا پانی ہوتا ہے, یہ ان کے لیے کھانا ہوتا ہے, یہ ان کے لیے سورس آف موٹیویشن ہوتا ہے, اور پاکستانی عوام کے لیے بھی یہی ہوتا ہے, افغانستان میں لڑنے والے مجاہدوں کے لیے بھی یہی ہوتا ہے. لہٰذا اب امریکہ نے جو پچھلے 20 سالوں سے پاکستان کے اوپر ظلم روا رکھا, ہمارے پشتون پنجابی آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنانے کی کوشش کی, ہمارے سیکٹیرینزم پھیلانے کی سی پیک شروع ہو رہا تھا, اور جہاں سے ختم ہو رہا تھا گوادر اور خنجراب, گلگت اینڈ بلوچستان, وہاں فرقہ واریت کو پھیلانے کی کوشش کی گئی. امریکہ بری طرح اپنے نیریٹو میں ناکام ہو گیا, اور جو تھوڑا بہت ان کی کامیابی تھی بھی وہ ابھی انہی کے گلے میں پڑے گی انشاءاللہ. وزیر اعظم عمران خان نے CIA کے چیف سے بھی ملنے سے انکار کیا. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ میں کسی سیکنڈ پرسن سے نہیں ملوں گا, اس حوالے سے کیا کہیں؟ دیکھیں ہر ریاست کے ایک سیٹ پروٹوکولز ہوتے ہیں. اگر شاید یہ میاں صاحب ہوتے یا کوئی اور صاحب ہوتے, سندھ والے حضرت صاحب ہوتے, تو جناب وہ خوشی خوشی ملتے, اور دنیا ترستی ہے CIA کے چیف کے پیچھے بھاگتے بھاگتے. یہاں ایک غیرت مندانہ سٹیپ لیا گیا کہ جناب آپ کے برابر کے یہاں ہمارے ISI کے چیف ہیں, ان کے پاس فرصت ہوئی تو آ کے آپ سے مل لیں گے, آپ ان کے پاس چلے جائیں. ادروائز وہ جہاں جہاں گیا, ہمارے سننے میں یہی آیا کہ ان سے کہا گیا کہ آپ پرائم منسٹر آفس سے اجازت لیں, پھر ہم آپ سے بات کر لیتے ہیں. اسے منہ کی کھانی پڑی. اور ایک اور بھی بات بتاؤں, ہمارے ملک کے ایک سینئر پرسنالٹی سے یہ کہا گیا کہ جناب آپ خان صاحب کو کنونس کریں کہ اڈے دیں, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں ان سے ریکویسٹ کر لیتا ہوں, لیکن ایک شرط ہے میری. وہ شرط یہ ہے کہ جس آرگنائزیشن کے خلاف آپ نے کہا ہے کہ ہم اس اڈوں کو استعمال کریں گے, صرف اس آرگنائزیشن پہ بمباری کریں گے آپ, اس کے علاوہ کچھ کریں گے تو ہم روک دیں گے آپ کو. تو امریکہ پیچھے ہٹ گیا, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اب پاکستان ہمارے ساتھ ہمارے گربان میں آ گیا ہے, اور پاکستان جان چکا ہے کہ یہ وہی آرگنائزیشن ہے جسے امریکہ نے خود لانچ کیا تھا, اور مختلف ملکوں میں بھیج کے پھر وہاں سے دہشت گردی کرواتے تھے, پھر امن کی آشا کا الاپ کے امن کے کھاتے میں آ کے مسلمانوں کو تباہ و برباد کیا جاتا تھا, ان کی معیشت کو روندا جاتا تھا. جن جن لوگوں نے ایک اسلامک کرنسی کی بات کی, وہ اسلامک رول آف لا کی بات کی, ان تمام لوگوں کی حکومتوں کو روندا گیا, انہیں کنٹروورسیز کا شکار کیا گیا. لیکن اب ان کے تابوت میں اگر آخری کیل ہے تو میرے خیال ہے پاکستان ہے, اور انشاءاللہ ہم یہ کر کے دکھائیں گے. جزاک اللہ.